अस्सलाम वालेकुम। फैसल अब्बासी आपकी खिदमत में हाज़िर है इस उम्मीद, यकीन, दुआ और गुमान के साथ कि आप जहाँ कहीं भी देख रहे हैं, सुन रहे हैं, बिल्कुल ठीक ठाक हैं, खैर खैरियत से हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की खुसूसी रहमतों के ज़ेरे साया हैं। पाकिस्तान के हालात कुछ ऐसे हैं कि इंतखाबी माहौल सज चुका है, उम्मीदवार कागज़ात नामज़दगी वसूल कर चुके हैं और अब जमा करवाने की बारी है। और अब देखना ये होगा कि कौन कौन से बड़े नाम हैं जो वो अपने कागज़ात नामज़दगी जमा करवा देंगे और कौन से ऐसे नाम हैं जिन्हें ये मौका नहीं मिलेगा कि वो अपने कागज़ात नामज़दगी जमा करवा सकें। वैसे तो बड़ा सीधा सा कानून है पाकिस्तान का। पाकिस्तान का जो इलेक्शन एक्ट है उसके मुताबिक आपका अपना ज़ाती तौर पर कागज़ात नामज़दगी जमा करवाने के लिए, हासिल करने के लिए, ये स्क्रूटनी के लिए पेश होना ज़रूरी नहीं है। बहरहाल देखते हैं वो कौन से लोग हैं जो अब आएंगे और कौन से नहीं आएंगे। लेवल प्लेइंग फील्ड की बहुत ज़्यादा बात हो रही है। इलेक्शन कमीशन से मुतालिक जो वकला तंजीमें हैं वो भी अपने रिज़र्वेशन शो कर रही हैं, लेकिन क्या ये इलेक्शन से पहले इलेक्शन की साख को मजरू करने का तरीक़ाकार है या इन लोगों का मकसद कुछ और है। पाकिस्तान बार एसोसिएशन या सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ऐसे वक्त में अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार क्यों कर रही हैं, इस पर जो PTI के बानी रहनुमा हामिद खान, उन्होंने भी अपने रिज़र्वेशन का इजहार किया है कि ये वक्त समझ नहीं आ रहा। बहरहाल अब चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर साहब को चाहिए कि इनको बुलाएं और इनके जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं उनको दूर किया जाए। आज जो दो एलामिया कल आए थे वो बड़ी उजलत में थे। इलेक्शन खैर खैरियत से हों, पाकिस्तान सियासी इस्तेहकाम की तरफ जाए, हमारी दुआ यही है। और साथ ही साथ कुछ साइडलाइन जो डेवलपमेंट्स हैं वो बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। एक तो मैं बात करूंगा चेयरमैन, जो साबिक चेयरमैन PTI हैं उनसे मुतालिक, जो इस वक्त पाबंद सलासिल हैं, सलाखों के पीछे हैं। एक केस में उनकी सज़ा मुअत्तल हो चुकी है, लेकिन और बहुत से मामलात हैं जिसमें उन्हें पाबंद किया गया है। ये वो साहब हैं, इमरान खान वो शख्सियत हैं जिन्होंने बबांग दोहल अपनी कौम के सामने ये रखा, ये बताया कि मैं सब कुछ छोड़ छाड़ के आपके लिए आया हूँ। और बड़ी क्लियर बात उन्होंने की कि उन्हें पैसा अगर बनाना होता तो वो क्रिकेट को ना छोड़ते, पैसा अगर बनाना होता तो वो यूनिवर्सिटीज़ में लेक्चर दे देते, उन्हें अगर पैसा बनाना होता तो वो उस दुनिया में बहुत ज़्यादा पैसा बना सकते थे, लेकिन पैसा कभी उनकी तरजीह नहीं रही। और जिसकी मिसाल वो अपने बहुत से फलाही प्रोजेक्ट्स की सूरत में भी देते हैं। और फिर उन्होंने अपनी ज़िंदगी के बारे में खुलकर आवाम के सामने रखा कि उनका क्या लाइफस्टाइल था। उनके चाहने वाले भी इस बात का इदराक करते हैं। और फिर जब उन्होंने अपने आप को मज़हब की तरफ मोड़ा तो उनका क्या, उनकी ज़िंदगी में तब्दीलियाँ आई, ये तमाम बातें पाकिस्तान के अवाम के सामने रखी गई। सबसे बड़ा उनका जो नारा था वो पाकिस्तान में रियासत मदीना बनाना था और उसके लिए कोशिश करना था। रियासत मदीना एक ऐसी रियासत थी जिसमें अंसार और मुहाजिरीन भाई भाई बन के रहते थे। और रियासत मदीना एक ऐसी रियासत थी कि जब फ़तह मक्का होता है तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम लोगों के लिए आम मुआफ़ी का ऐलान करते हैं। रियासत मदीना एक ऐसी रियासत थी कि जिसमें सूद का निज़ाम नहीं था। रियासत मदीना एक ऐसी रियासत थी कि जिसमें शराब नोशी पे पाबंदी थी। रियासत मदीना एक ऐसी रियासत थी कि जिस पे इंसाफ पूरी दुनिया में बताया जाता था और ये एक बड़ा बेहतरीन मॉडल था। और जो साबिक चेयरमैन PTI हैं वो समझते थे कि पाकिस्तान के अवाम इस मॉडल को पजीराई देंगे और पाकिस्तान की अवाम ने इस मॉडल को पजीराई दी भी। लेकिन अब जब कहानियाँ खुल के आती हैं तो पता चलता है नैब ने जो अपना कल रेफरेंस दायर किया है उसमें क़िबला को बतौर वज़ीर-ए-आज़म 108 तोहफ़े मिले और 108 तोहफ़ों में से जो 58 तोहफ़े हैं वो तोशाखाना में जमा ही नहीं करवाए गए। साथ ही साथ नैब का ये रेफरेंस बताता है कि बुशरा बीबी को सऊदी अरब की तरफ से जो ज्वेलरी सेट मिला था वो भी तोशाखाना में जमा नहीं करवाया और आधी से भी कम कीमत जमा करवा के अपने पास रख लिया। फिर ये भी पता चला जब कहानियाँ सामने आती हैं तो जो 190 मिलियन पाउंड केस है उसके जो मामलात हैं वो भी बड़े अजीब व गरीब हैं। तो जनाब ये जो बात थी कि मुझे ज़रूरत नहीं है पैसा बनाने की, मैं पैसा बनाना चाहता तो और तरीक़ों से बना सकता था, लेकिन ये इल्ज़ामात और फिर एक ऐसा इल्ज़ाम कि जिसमें आप के बारे में जज ने ये भी कह दिया कि आप करप्ट प्रैक्टिसेस के मुर्तकिब करार पाए गए हैं, इसलिए आपको अदालत सज़ा देती है। और अब उनके जो मौजूदा चेयरमैन हैं गौहर अली ख़ान, वो कहते हैं 3 हलकों से वो कागज़ात नामज़दगी जमा करवाएंगे। यहाँ पे आइन की, कानून के कायदे की, ज़ाब्ते की आप बहुत बात करते थे, इंसाफ की बात करते थे। ये नहीं समझ आती, आज तक तो ये मिसाल हमने नहीं देखी कि अगर किसी मुजरिम की सज़ा मुअत्तल हो जाए तो फिर उसकी नाअहली भी मुअत्तल हो जाती है। आइन व कानून के मुताबिक वो नाअहल रहता है और जो नया कानून है उसके तहत कम से कम 5 साल तो आप नाअहल रहेंगे, आप पब्लिक ऑफिस होल्ड नहीं कर सकते।
بہرحال یہ کہانی تو اب جو سامنے آئی ہے یہ بڑی عجیب و غریب ہے، لیکن پھر بھی ایک بہت بڑا طبقہ جن کی نفسیات کے ساتھ ریاست مدینہ کے نام پہ، ایمانداری کے نام پہ، نئی ٹیکنیک کے نام پہ کھیلا گیا، جن کی ذہن سازی کی گئی، اتنی پکی ذہن سازی کی گئی، وہ اس بات کو، میری بات کو نہیں مانیں گے۔ اور اس وقت جب میں آپ سے گفتگو کر رہا ہوں تو نیچے کمنٹس پڑھ کے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ ان کے تاثرات کیا ہیں۔ بہرحال یہ تو ایک کہانی ہے جو ملک میں حالات چل رہے ہیں، لیکن انتخابات میں ذاتی طور پر سمجھتا ہوں کہ تمام سیاسی جماعتوں کو شرکت کرنی چاہیے اور تمام سیاسی جماعتوں کو یکساں مواقع ملنے چاہیے، اور جو ہر سیاسی جماعت کہتی ہے ہمیں لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہی، تو پھر کس کو مل رہی ہے؟ سوال تو یہ بھی ہے۔ اور ہر سیاسی جماعت جو ہے اس کی لیول پلینگ فیلڈ سے مراد یہ ہے کہ ان کی مرضی کی جو معاملات ہیں وہ حل ہو جائیں۔ دوسری بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے، تقریباً 8-10 ماہ پہلے گلزار امام شمبے جس کا تعلق BNN سے تھا، اس نے ریاست کے سامنے سرنڈر کیا تھا۔ آج بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے۔ ابھی ایک فلم ہے ڈھائی چال، تقریباً وہ بھی ایسا ہی ہے جیسا یہ آج ہوا ہے، اور اس فلم میں بھی بتایا گیا ہے کہ کیسے جو ہیں پاکستان دشمن ممالک پاکستان کو ڈی سٹیبلائز کرنے کے لیے فنڈنگ کرتے ہیں، اور پھر ان کے طریقہ کار کیا ہے، لوگوں کی ذہن سازی کیسے کی جاتی ہے، سیکٹ کے نام پہ، کلر کے نام پہ، کاسٹ کے نام پہ، زبان کے نام پہ، کریڈ کے نام پہ۔ خبر وہ ایک علیحدہ معاملہ ہے، لیکن میں اس کی مثال اس لیے دے رہا ہوں کہ یہ ڈھائی چال جو ہے وہ آج ناکام ہوئی ہے بھارت کی۔ جو BNA ہے اس کے جو کمانڈر ہیں سرفراز بانگلزئی، 70 ساتھیوں سمیت انہوں نے قومی دھارے میں شمولیت اختیار کر لی ہے، اور اب یہ بھی شنید ہے کہ ریاست نے پالیسی اپنائی ہے کہ وہ لوگ جو بندوق چھوڑ کے قومی دھارے میں آنا چاہیں گے ان کو معاف کر دیا جائے گا، اور اب ہم بھی یہ توقع کرتے ہیں کہ یہ معافی پائیدار ہو، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایسا نہ ہو کہ اس معافی کو فی الوقت یہ لوگ استعمال کریں اور اس کے بعد پھر سے ان ایکٹیویٹیز میں آ جائیں۔ یہ بڑی حوصلہ کن بات ہے۔ پاکستان کے اندر ایک معاملہ اور بھی بہت سینسٹیو ہے، وہ چل رہا ہے، آپ دیکھ رہے ہیں آئے روز احتجاج ہوتے ہیں۔ پچھلے دنوں بلوچستان میں احتجاج ہوا، اور لوگوں کے معاملے میں ایک بہت بڑا ابہام ہے۔ ویسے تو آج جو سرفراز نے بڑی زبردست بات کی، سرفراز بنگلزئی نے، اس نے کہا کہ لنڈن میں بیٹھے ہوئے لوگوں کے جھانسے میں نہ آئیں، یہ سارے لوگ لنڈن سے بیٹھ کے تحریک چلاتے ہیں۔ 2012-13 میں ماما قدیر بلوچ نے جب پیدل لانگ مارچ کیا تھا تو ہم نے میڈیا پہ کور کیا، اس کو کوریج دی، لیکن ہمیں بعد میں پتہ چلا کہ ماما قدیر بلوچ تو فنڈنگ لے کے خود باہر چلا گیا، لوگوں کو ماموں بنا گیا ہے، اور جس کاز کے لیے وہ آگے بڑھ رہا تھا وہ تو کوئی کاز ہی نہیں تھی۔ لیکن ایک بات سوچنے والی ہے، میں کبھی بھی اس بات کو جسٹیفائی نہیں کرتا کہ لوگ جو ہیں وہ جبری طور پر ان کو گمشدہ کیا جائے، لیکن اب سوال یہ ہے، اب جو نئے طریقے یا نئے سلسلے سامنے آ رہے ہیں اس میں پتہ چل رہا ہے کہ اکثریت ایسی ہے جو از خود ہی غائب ہے، اور یہ ایک ٹرینڈ بن گیا ہے۔ پھر ایک ریاست مخالف پروپیگنڈا چلایا جاتا ہے، وہ بھرپور انداز میں چلایا جا رہا ہے، اور وہ کون لوگ ہیں آپ کو بھی پتہ ہے چلانے والے، اور ان کا مقصد کیا ہے کہ وہ بھی اب ایک طرح سے اعلی کار بن رہے ہیں۔ وہ پروپیگنڈا یہاں چلاتے ہیں، اس کو اپریسیشن بھارت میں ملتی ہے۔ تو آج کا ایپیسوڈ ایک بات بتاتا ہے، میں زیادہ لمبی چوڑی بات نہیں کروں گا، ایک بات واضح ہوتی ہے کہ اگر یہ لوگ قومی دھارے میں آ رہے ہیں اور ریاست ان کو کھلے دل سے قبول کر رہی ہے، تو پھر یہ جو لوگ جنہیں جبری گمشدگی کی بات کی جاتی ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جبری طور پہ گمشدہ کیا جائے یا ان پہ ظلم کیا جائے؟ اگر ایسے کوئی لوگ ہیں بھی تو ان کو بالکل سامنے عدالت میں لانا چاہیے، لیکن بات یہ ہے کہ ریاست کو اگر وہ ماں کے جیسا سلوک کر رہی ہے تو پھر دل بڑا کرنا چاہیے، باقی لوگوں کو بھی دل بڑا کرنا چاہیے، اور اس پروپیگنڈے پہ دھیان نہیں دینے چاہیے۔ فیصل عباسی کو اجازت دیجیے۔